बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो तीन बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। पहली बड़ी खबर तो ये है कि भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने शायद कुछ ज़्यादा ही जश्न मना लिया है व्लादिमीर पुतिन के आने का, जिसके बाद नाज़रीन उन्होंने एक ऐसी गलती कर दी है कि जिससे वो मिसाल के तौर पे कहते हैं कि आ बैल मुझे मार, ट्रंप के साथ पंगा ले लिया है। एक ऐसी वीडियो जारी की गई है जिसके बाद भारत जो है उसकी खैर नहीं, आने वाले दिनों में इसके साथ क्या होने जा रहे हैं इसकी तमाम तर डिटेल्स है। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अरुणाचल प्रदेश के मामले पर पाकिस्तान ने चाइना की मदद का ऐलान कर दिया है, इसकी भी तफसीलात आप जान पाएंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही कुछ इससे रिलेटेड और जुड़ी हुई ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन का दौरा भारत है उस पर भारतीय मीडिया तो उतावला हो चुका है और खुद भारतीय वजीर आजम जो हैं वो जो कुछ करते फिर रहे हैं वो ऑन दी रिकॉर्ड है। जिस तरह से व्लादिमीर पुतिन आया, फिर उसके बाद नरेंद्र मोदी गाड़ी में उसके साथ बैठ के आया, फिर जल्दी से उतर के तो आके तो व्लादिमीर पुतिन से हाथ मिलाया, फिर उनको लेकर गए। और अब जो है वो नाज़रीन भारतीय जो गुदी मीडिया है उसने एक वीडियो जारी की है। उस वीडियो में जो फिल्म थी मुन्ना भाई MBBS, उसकी तरह से जिस तरह वो सर्किट उसके साथ होता है ना कि अलग से मोटरसाइकिल के साथ एक एक्स्ट्रा सीट लगी होती है, तो नरेंद्र मोदी जो है उसकी वो वीडियो चलाई गई है व्लादिमीर पुतिन के साथ और उसमें दिखाया गया है, मॉक किया गया है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को। और उसमें नाज़रीन वो क्या करता है कि इस तरह से जा रहा होता है, गाना है इंडियन, वो लगता है हम तेरा साथ ना छोड़ेंगे, और उसके बाद वो मोटरसाइकिल चलती चलती आती है, ट्रंप जो है वो तेल डालता है उसके अंदर और मतलब ऐसे पेट्रोल पंप पे जैसे काम करने वाला कोई लड़का होता है, और फिर उनको देख के तो यूं करके वो बहुत ज़्यादा कचीचियाँ ले रहा होता है, बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा होता है। तो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, आपको पता है कि इन चीज़ों को बड़ा नोट करते हैं कि उनके बारे में किसी मीडिया के ऊपर, उनके सरकारी मीडिया के ऊपर किस किस्म का मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है। भी अगर अमेरिकी सदर अगर व्लादिमीर पुतिन जो है उन्होंने दौरा किया है तो वो चूंकि दोनों आपस में राइवल हैं और उनके आने पर अगर तुम जो है वो मॉक करोगे उनको तो डेफिनेटली उधर से रद्द अमल आएगा। और इसी पे मैं कहता हूं जी कि शायद नरेंद्र मोदी जो है उसका 20 साल का तजर्बा है पाबंदियां लगवाने पे या अपने ऊपर टैरिफ जो है वो आयद करवाने में। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऑलरेडी इनके ऊपर टैरिफ आयद करने के हवाले से चीजें जो हैं वो की हैं और कहा जी कि अगर ये भारत जो है वो इनसे तेल लेना बंद नहीं करता, अगर इनके साथ दीगर मामलात में आगे बढ़ेगा तो फिर जो है वो अमेरिका की जानिब से मजीद इनके ऊपर टैरिफ जो है वो आयद किया जा सकता है। तो नाज़रीन, भारत जो है वो लग ये रहा है कि भारत ये जिस तरह से कर रहा है कि आ बैल मुझे मार, मेरे ऊपर पाबंदियां लगे और हम रूस से कहें कि देखिए जनाब आपकी वजह से हमारे साथ क्या से क्या हो गया, पाकिस्तान को जो है वो थंडर तैयारों के इंजन देने बंद कर दो, ये कर दो, वो कर दो। लेकिन नाज़रीन रूस जो है वो आपको बताया कि किसी वो एक बिजनेसमैन के तौर पे चीज़ों को देखता है, वो ये तो नहीं देखता कि हमने भारत को साथ लेके चलता है, वो तो एक सुपर पावर के तौर पे अपने आप को देख रहा है ना, एक सुपर पावर है दुनिया की। तो अगर ये कहें कि जी मोदी जो है वो इस तरह से लुभा के तो उसको पाकिस्तान के खिलाफ कर लेगा या फिर कुछ अपने मकासद जो है वो हासिल करने के लिए वो ये सब कुछ करके तो उससे फ़ायदा ले लेगा, तो इससे भारत को ऑलरेडी नुकसान हो रहा है इनके इन्हीं पॉलिसीज की वजह से। और अब जो है एक बार फिर लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है इनकी दुम पे पांव रखने वाले। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर है, वो ये है कि पाकिस्तान ने आज एक बड़ा बयान दिया है। पाकिस्तान ने कहा है कि अरुणाचल प्रदेश समेत तमाम तर जो मामला चाइना के हैं, ताइवान का मामला है, अमेरिका के साथ प्रॉब्लम है, जो जो मामलात हैं उसमें पाकिस्तान चाइना के साथ खड़ा हुआ है। जिस तरह से चाइना पाकिस्तान के साथ खड़ा होता है जी कि हर मामले में हम उनके साथ हैं, तो अब जो है वो पाकिस्तान ने भी वाज़ेह तौर पर कहा कि अरुणाचल प्रदेश का मामला और लद्दाख का दीगर जो भी डिस्प्यूट्स हैं भारत के साथ हैं चाहे अमेरिका के साथ,
اس میں پاکستان جو ہے وہ ان کے ساتھ کھڑا ہوا. تو ناظرین کس طرح سے پاکستان ان کی مدد کر سکتا ہے؟ ڈیفینیٹلی پاکستان جو ہے وہ ان کے لیے ملٹیپل فرنٹ یعنی کہ لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے اوپر اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو پاکستان جو ہے وہ لائن آف کنٹرول کے اوپر ان کو انگیج کر سکتا ہے کہ اپنی فوج کی تعداد وہاں بڑھا سکتے ہیں. اور چائنا جو ہے وہ ایزیلی اپنے ایریاز، ویسے اروناچل پردیش جو ہے وہ سرکاری طور پہ آپ کو پتا ہے کہ اب وہاں پہ چیزیں کافی زیادہ چینج ہو چکی ہیں، یہاں تک کہ ان کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ چائنیز کی وہ وہاں پہ اپنی ٹیریٹریز قائم کر چکے ہیں، وہاں پہ انہوں نے اپنے ویلیجز بنا لیے ہیں، وہاں پہ اپنی انسٹالیشنز رکھ لی ہیں، فوج تعینات کر دی ہے. تو بھارت کچھ نہیں کر سکا بلکہ خاموشی سے پیچھے ہٹ گیا. تو اب جو ہے وہ پاکستان نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر چائنا چونکہ اس وقت تائیوان کے اوپر اٹیک کرنے کی پلاننگ کر رہا ہے کہ وہ اس 2026 کے سٹارٹ میں اپنا سارا معاملہ جو ہے وہ کلیئر کر لے گا، تو اب جو ہے وہ ناظرین لگتا ہے کہ چائنا کا جو یہ اقدام ہے اس میں بھارت اب امریکی بلاک کے اندر تو ہے نہیں، رشیا چائنا کے ساتھ کھڑا ہے. تو یہ ان کا جو کواد اتحاد تھا 4 ملکوں کا جس میں جاپان تھا، امریکہ تھا اور اس کے بعد آسٹریلیا اور بھارت تھے، تو یہ کواد اتحاد کا جو پریویس سے اجلاس ہے وہ بھی نہیں ہوا تھا. تو آپس میں ان کے جو معاملات ہیں وہ کافی زیادہ کشیدہ آلریڈی ہیں. تو ایسے میں پاکستان کی طرف سے یہ بیان دینا ایک علاقائی بڑی طاقت کے طور پر بڑا اہم ہے. اور دوسری جانب ناظرین بنگلہ دیش نے بھی بھارت کو سرپرائز دیا. بھارت کے بنگلہ دیش کے ناظرین ایک ریٹائرڈ جو لیفٹیننٹ جنرل ہے انہوں نے ٹی وی کے اوپر بیان دیا، انہوں نے کہا کہ بھارت خطے کے اندر جو شر اور فساد پھیلانے میں بہت آگے جا چکا ہے، یہ ممالک کے اندر دہشت گردی کرواتا ہے. اس کا مثال ڈیفینیٹلی اس کا جو اشارہ ہے وہ پاکستان کی طرف تھا، پھر اس کے بعد بنگلہ دیش کی طرف ان کا اشارہ تھا. تو بنگالی فوج کے لیفٹیننٹ جنرل جو ہیں انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ اب بھارت کو توڑنے کا وقت آ چکا ہے، ہمارے پاس اتنی پاور آ چکی ہے. پاکستان کے ساتھ ملتے ہی ناظرین بنگلہ دیش کے جو ہیں وہ خاص طور پہ وہاں پہ جب حسینہ واجد رجیم کا خاتمہ ہوا ہے تو اس کے بعد بنگلہ دیش کے جو طور طریقے ہیں، بنگلہ دیش کا بات کرنے کا انداز بدل گیا کہ وی ہیو دا اٹامک بم لائک. تو ڈیفینیٹلی جب پاکستان کا ان کا دفاعی معاہدہ ہوگا تو اس میں ان کے پاس بھی ایٹم بم ہوگا نا، جب پاکستان وہاں پہ میزائل تعینات کرے گا. ابھی تو تھنڈر طیارے ہیں، J-10C جنگی طیارے ہیں اور دیگر جو تباہ کن ہتھیار ہیں وہ وہاں پہ پہنچنا شروع ہوئے، بھارت کے ہو شروع ہوئے. اب بھارتی میڈیا کے اوپر اس کی بڑی مذمت کی گئی ہے اس لیفٹیننٹ جنرل کے بیان کی. انہوں نے کہا کہ یہ جو بیان دیا گیا ہے یہ بھارت کی سالمیت اور داخلی سلامتی اور یہ تو وہ اس کی خلاف ورزی ہے، تو ایسا جو ہے وہ نہیں کرے گی. تو بھارت کو پتا ہے کہ جو سیلیگوری کوریڈور ہے یعنی جو چکن نیک ہے وہ اس وقت دبانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. چائنا بھی، پاکستان بھی، نیپال نے بھی ابھی 2 دن پہلے آپ کو پتا ہے کہ جو اعلان کیا تھا، انہوں نے جو نوٹ جاری کیا اس میں انہوں نے لپو لیک ہے، اس کے بعد جو کالا پانی ہے اور دیگر جو علاقے ہیں انہوں نے جو ان کے ساتھ ڈسپیوٹڈ ہے ان کا انہوں نے اس میں نقشہ جاری کیا ہے کہ وہ نیپال کے حصے ہیں. تو دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہہ لیجئے کہ اس وقت پورے جو علاقائی اتحاد ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے، چائنا کے ساتھ کھڑا ہے اور بھارت کو بڑی بہترین طریقے سے، بہترین حکمت عملی کے ساتھ سفارتی سطح پہ پاکستان نے آئسولیٹ کر کے رکھ دیا ہے. اب بھارت جو ہے وہ نہ تو امریکہ کے حق میں بیان دے سکتا ہے کہ جی ہم جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ مل کے یہ کریں گے، امریکہ تو ویسے ان کے آڑے ابھی جو انہوں نے غلطی مزید کر لی ہے تو اس سے مزید فاصلے بڑھ گئے. تو ناظرین پاکستان اس وقت بڑے بہترین طریقے سے کھیل رہا ہے. پاکستان کی دنیا کی 3 بڑی سپر پاورز جس میں چائنا ہے، رشیا ہے اور امریکہ ہے، ان کے ساتھ پاکستان کے بڑے قریبی تعلقات ہیں. علاقائی معاملات کی بات کریں تو پاکستان نے مشرق وسطیٰ کے اندر اپنا بہت زیادہ کردار بڑا زبردست اور مثالی بنایا ہے اور اسی طرح سے ایران کے ساتھ تعلقات. یہ وہ عام چیزیں نہیں ہیں، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ بہت بڑی یوں کہہ لیجیے کہ دہائیاں گزر جاتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ایسا بنایا ہے کہ پاکستان کے یوں کہہ لیجیے کہ جیسے وہ کہتے ہیں کہ کبے نو کسی لات ماری ہوتا کب نکل گیا، بالکل اسی طرح سے پاکستان جو ہے اس کے اوپر حملہ کر کے بھارت نے پاکستان پہ احسان کیا کہ پوری دنیا پاکستان کے جو ہے وہ ترانے گا رہی ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ وارث.